दोस्तों, जेल में दुनिया से अलग एक छोटी सी जगह पर सज़ा काटना इंतहाई मुश्किल होता है, मगर कुछ जेल्स तो बाकायदा खौफ की अलामत होती हैं। इस वीडियो में मैं आपको पाकिस्तान की सबसे ख़तरनाक जेल के बारे में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि अगर यहाँ कोई कैदी भागने की कोशिश करता है तो इसके साथ क्या होता है। दोस्तों, बलूचिस्तान में मौजूद कोयटा से तकरीबन 60 किलोमीटर दूर एक छोटा सा टाउन मौजूद है। इसका नाम मच है। ये टाउन पथरीले पहाड़ों में घिरा हुआ है। यहाँ से दूर दूर तक सिर्फ और सिर्फ पहाड़ ही हैं। मच में मौसम भी अजीब होता है। यहाँ गर्मियों में शदीद गर्मी और सर्दियों में बेइंतहा सर्दी पड़ती है। दोस्तों, मच टाउन में 4 चीज़ें काबिले ज़िक्र हैं। एक तो वो जगह जहाँ लोग रहते हैं और वहाँ एक बाज़ार भी है। दूसरा, मच का रेलवे स्टेशन। और तीसरा, मच में मौजूद कोयले की कान, जहाँ से कोयला निकाला और बेचा जाता है। और चौथी चीज़ वो है जिसकी वजह से छोटा सा टाउन पाकिस्तान भर में मशहूर है, यानी मच जेल। लेकिन दोस्तों, इस जेल को बनाया किसने? ये बात है 1929 की, जब हमारे इलाके सब कॉन्टिनेंट पर यानी पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश पर अंग्रेज़ों ने कब्ज़ा किया हुआ था। जैसा कि हम सब जानते हैं, 1929 में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ हिंदुस्तान की आज़ादी की तहरीक ज़ोर पकड़ चुकी थी और अंग्रेज़ ऐसी तहरीक को रोकने के लिए आज़ादी के लिए लड़ने वाले फ्रीडम फाइटर के लिए जेल बना रहा था। अंग्रेज़ ऐसी जेल को दूर दराज इलाके में बनाते थे ताकि कैदी कभी भाग ना सके। इसके अलावा अंग्रेज़ों ने इंडिया के जजीरे पर मौजूद काला पानी की जेल को भी इसीलिए बनाया था। दोस्तों, मच जेल में भी आज़ादी के लिए लड़ने वाले फ्रीडम फाइटर को रखा जाता था। यहाँ से कैदी भाग भी नहीं सकते थे। भाग भी जाते तो भाग कर जाते भी कहाँ, क्योंकि यहाँ इर्द गिर्द दूर दूर तक पहाड़ मौजूद थे। अगर कोई कैदी भाग भी जाता तो भूख और प्यास से मर जाता। दोस्तों, मच जेल में तकरीबन 850 कैदी रह सकते हैं। यहाँ उन कैदियों को लाया जाता था जिनको टॉर्चर करना होता था या जिनकी आवाज़ को दबाना होता था। दोस्तों, मच जेल में एक फांसी घाट भी मौजूद है, जहाँ 60 से ज़्यादा कैदियों को फांसी दी जा चुकी है। अंग्रेज़ तो हमारा इलाका छोड़कर चले गए, मगर ये जेल आज भी कायम रहा और कहा जाता है कि अगर कोई कैदी यहाँ से भागने में कामयाब ना हो पाता तो इसको बेइंतहा जुल्म का सामना करना पड़ता था। इनको यहाँ की एक वार्ड में रखा जाता जिसका नाम मिर्ची वार्ड है, जहाँ इनका खाना पीना बंद कर दिया जाता था वब तक जब तक ये अपने हाथ से माफ़ीनामा लिख कर ना दें। मिर्ची वार्ड में कैदियों से मिर्चें भी पिसवाई जाती थी। बहरहाल 1929 में बनाई जाने वाली ये जेल आज भी कायम है। दोस्तों, जेल ऐसी जगह है जहां खतरनाक मुजरिमों को रखा जाता है। कभी कभार यहां बेगुनाह लोगों को भी कैद होना पड़ता है। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको जिस जेल के बारे में बताने जा रहा हूं, इसको तारीख की सबसे ख़तरनाक तरीन जेलों में से एक माना जाता है। एक ऐसी जेल जहां से भागना तकरीबन इम्पॉसिबल था, जहां ज़िंदगी गुजारना एक अजाब से कम न था। इसको काला पानी जेल कहा जाता था। इसका नाम सेलुलर जेल भी है। एक जजीरे पर बनी इस जेल की तारीख 117 साल पुरानी है। ये जेल बनी कैसे, इसके लिए हमें 1857 में जाना पड़ेगा। दोस्तों, ये वो साल था कि जब हमारा सब कॉन्टिनेंट में, जहाँ पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश मौजूद है, यहाँ पर बरतानवी राज था। लेकिन 1857 में बरतानवी राज के ख़िलाफ़ आज़ादी की तहरीक शुरू हो गई। ज़ाहिर सी बात है कि बरतानवी इस तहरीक को दबाना चाहता था और तब इन्होंने आज़ादी की तहरीक में शामिल 200 लोगों को इंडिया में मौजूद अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पर भेज दिया। 1868 में यहाँ 238 कैदियों ने भागने की कोशिश भी की, लेकिन ये सब पकड़े गए। इनमें से 87 कैदियों को फांसी दे दी गई थी। नाजरीन, 1896 वो साल था जब हिंदुस्तान की आज़ादी की तहरीक ज़ोर पकड़ चुकी थी।
یہ لوگ برطانوی راج سے آزادی حاصل کرنا چاہتے تھے اور برطانوی راج کو پراپرلی جیلز کی ضرورت تھی تاکہ آزادی میں موجود فریڈم فائٹر کو قید کیا جائے۔ اس کا آئیڈیا جنرل جیمز نے دیا تھا۔ یہ آدمی برطانوی راج کا سیکرٹری تھا اور پھر اسی لیے برطانوی راج نے انڈامان اینڈ نکوبار آئی لینڈ پر جیل تعمیر کرنا شروع کر دی۔ یہ ایک ایسی جیل ہے جس کو کالا پانی جیل کہا جاتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ یہ جیل خوف کی علامت بن گئی۔ اس جیل کو 10 سال میں تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ جان کر آپ کو حیرانگی ہوگی، اس جیل کو تعمیر کرنے والے بھی وہی قیدی تھے جو اس جزیرے پر پہلے سے قید تھے۔ کالا پانی جیل کے 7 حصے تھے اور اس کی عمارت کے درمیان ایک ٹاور بنا ہوا تھا جہاں گارڈز کھڑے ہو کر اس جیل پر نظر رکھتے تھے۔ یہاں ہر عمارت 3 منزلہ تھی جس میں 696 سیلز تھے، یعنی 696 جیلز موجود تھے۔ ہر جیل میں ایک قیدی رہتا تھا کیونکہ قیدیوں کو ایک دوسرے سے ملنے کی اجازت بالکل نہیں تھی۔ دوستو، بات اتنی سمپل نہیں ہے۔ اس جیل میں زندگی گزارنا ایک عذاب تھا۔ برطانوی راج نے اس جیل کو اس لیے بنایا تھا کہ آزادی کی تحریک میں شامل لوگوں کو جتنا ہو سکے ٹارچر کیا جائے اور جتنا ہو سکے ڈرا کر رکھا جائے۔ جیلز میں قیدی تنہا زندگی گزارتے تھے۔ ان قیدیوں کو مختلف کام دیے جاتے تھے اور کہا جاتا تھا کہ یہ کام ایک خاص ٹائم میں پورا کرنے ہیں۔ اگر کوئی قیدی کام پورا نہ کرتا تو اس کو بھیانک سزائیں دی جاتی تھیں۔ ان سے کئی گھنٹے چکی پیسنے کا کہا جاتا تھا۔ یہ کوئی معمولی چکی نہیں تھی۔ اس چکی میں ناریل کو پیس کر اس سے آئل نکالا جاتا تھا۔ ان قیدیوں کو زنجیریں پہنا کر کئی گھنٹے چکی کو چلا کر گھومنا پڑتا تھا۔ اس سزا سے کئی قیدی اسی جیل میں دم توڑ گئے تھے۔ کئی قیدیوں کو تو ہتھ کڑی پہنا کر 1 ہفتے تک کھڑا رکھا جاتا تھا اور کئی قیدیوں کو تو مکمل اندھیرے میں رکھا جاتا تھا۔ کئی قیدی تو ایسے تھے جن کو 4 دن تک کھانا نہ ہی دیا جاتا تھا۔ دوستو، اس جیل کے ایک خوفناک بات یہ تھی کہ یہاں کوئی ٹوائلٹ نہیں تھے۔ قیدیوں کو 2 میٹل کے باؤل دیے جاتے تھے، ایک کھانے کے لیے اور دوسرا ٹوائلٹ کے لیے۔ ان کو یہ باؤل خود ہی دھونے ہوتے تھے۔ اس جیل میں قیدیوں کے ساتھ وہ ہوتا کہ جو انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں۔ بات اگر کھانے کی جائے تو یہاں قیدیوں کو ایسا کھانا دیا جاتا تھا جو انسان کے کھانے کے قابل نہیں ہوتا تھا۔ پورا دن قیدی یہاں سخت محنت کرنے کے بعد جنگلی گھاس سے بنا کھانا دیا جاتا اور اس کے بعد ایسے چاول ہوتے تھے جن کے اندر پتھر موجود ہوتے تھے۔ کئی قیدی ایسے بھی تھے جن کی موت کھانا کھا کر ہی ہو جاتی تھی۔ 1933 میں کالا پانی کی جیل کے قیدیوں نے بھوک ہڑتال کر دی تھی۔ ان کے 2 مطالبات تھے۔ ایک تو ان کو ٹوائلٹ چاہیے اور اس کے علاوہ دوسرا مطالبہ یہ کہ ان کو ایسا کھانا چاہیے تھا جو کم سے کم ایک انسان کھا سکے۔ آپ خود ذرا سوچیں کہ دور دراز ایک جزیرے پر موجود کالا پانی کا جیل کتنا ہولناک ہوگا۔ ناظرین، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کالا پانی کا جیل کیوں بند ہوا۔ اس کی کہانی بھی کافی عجیب ہے۔ 1941 میں جب دوسری جنگ عظیم چل رہی تھی، یعنی ورلڈ وار 2 چل رہی تھی، تو جاپان نے اس جیل پر حملہ کر اس پر قبضہ کر لیا۔ انہوں نے یہاں برطانوی فوجیوں کو قید کر لیا تھا اور یہاں موجود قیدیوں کو رہا کر دیا تھا۔ 1945 میں جب دوسری جنگ عظیم ختم ہوئی تو یہ جیل بھی تقریباً بند کر دی گئی۔ لوگ آج بھی اس جزیرے پر اس جیل کو دیکھنے جا سکتے ہیں۔